लड़कियां अपने माँ बाप की वो परियां होती हैं कि जो रोज़ अपने अरमानों का खून अपनी आंखों के सामने होते हुए देखती हैं। ऊपर से वो हंस रही होती हैं, बोल रही होती हैं, अपने माँ बाप को, अपने दोस्तों को तसल्ली दे रही होती हैं, लेकिन उनके दिल और दिमाग जो होते हैं वो बाज़ दफ़ा गम से बोझल होते हैं और उनके अरमानों की, ख्वाहिशों की जो है ना, वो कोई भी ख्याल नहीं कर रहा होता उनके अरमानों का, ख्वाहिशों का, और उनको दूसरों की खुशियों का ख्याल करना पड़ता है, दूसरों की खुशियों को प्रायोरिटी देनी पड़ती है। तो यहाँ पर मैं आपको ऐसे टॉक्सिक पॉइंट्स बताऊंगी जो टॉक्सिक ससुराल वाले जो हैं आपके साथ भी कर सकते हैं, अल्लाह ना करे किसी और बच्ची या उसके साथ कर सकते हैं, और हमारी सोसाइटी में इन चीज़ों की कोई ट्रेनिंग नहीं है। तो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज की वीडियो में मैं आपको बता रही हूँ कि किस तरह से मतलब एक उंगली लगाए बगैर बिना तशद्दुद किया जाता है बहुत से मासूम जहनों पे, मासूम दिलों पे। एक खातून, एक लड़की की उम्र कुछ भी हो जाए, लेकिन जब उसको जो है ना कुछ भी टॉर्चर किया जाता है, कोई भी उसको मसला उसके साथ होता है, तो वो एक उसके अंदर का दिल जो होता है ना मासूम होता है। ज़्यादातर जो होते हैं ना, जो टॉक्सिक चीज़ों को सह रहे होते हैं ना लोग, वो एम्पैथ होते हैं और वो बहुत मासूम दिल के होते हैं। तो वही 5 वेज़ आपको बताऊंगी कि किस तरह आजकल पढ़ा लिखा ज़माना है, एजुकेटेड ज़माना है, तो किस तरह वो बग़ैर उंगली लगाए भी हमें टॉर्चर करते हैं और पढ़े लिखे कहलाते हैं, सोसाइटी में एजुकेटेड कहलाते हैं कि भाई हम तो बहुत एजुकेटेड हैं, लेकिन वो किसी की बेटी के साथ जो है इस तरह का सलूक करते हैं कि उसको पूरा पूरा टॉर्चर होता है। तो उसके 5 पॉइंट्स आज आपसे शेयर करूंगी। तो पहला पॉइंट है ब्रेक योर प्रीशियस स्टफ। तो अक्सर मैंने देखा है कि बहुत सी ऐसे घरानों में ये होता है कि आपकी कोई भी प्रेशियस, कोई आपके दिल से करीब चीज़ है ना, प्रेशियस से मुराद ये नहीं है कि बहुत कीमती है या कीमत उसकी बहुत ज़्यादा है। हर वो चीज़ बहुत प्रेशियस होती है, बहुत कीमती होती है एक खातून के लिए, जो कि जो है ना जिससे उसका दिल लगा हुआ हो, जिससे उसके कोई मैके की याद जुड़ी हो, किसी दोस्त की याद जुड़ी हुई हो, और वही प्रेशियस चीज़ जो है ना उसको लोग जो है ना उसको या तो मिसयूज़ करेंगे। आपको पर कोई ग्लास का सेट पसंद है, कोई चादर पसंद है, तो लोग उसको ही मिसयूज़ करेंगे। वही नंदे जो होंगी वो ज़्यादा लिपस्टिक वो आपकी यूज़ कर लेंगी, या आपकी चादर को इस तरह से मिसट्रीट करेंगे कि वो बिल्कुल ही फटी पुरानी हो जाएगी, जो कि आपका इरादा होगा कि काश मैं ये चादर जो है ना बहुत देर तक संभाल के रखती। तो उसको ये या तो बर्बाद कर देंगे कोई ऐसी चीज़ को, या ये तोड़ देंगे और कहेंगे हाँ गलती से टूट गई। घरों में तो ये छोटी मोटी बातें होती ही रहती हैं। तो दूसरा पॉइंट है यूज़ अ कार एज अ टॉर्चर प्रिजन। कोई भी बंद जगह होगी ना, सिर्फ कार ही की बात नहीं मैं करी, कोई भी बंद स्पेस होगी, या कोई सी आप मैरिज हॉल में बैठे होंगे, आप हिल नहीं सकते, आप लोगों को कुछ पोर्ट्रे कर रहे हैं, या आप गाड़ी में कहीं सफ़र कर रहे हैं, इन लोगों ने अपने आर्गूमेंट्स जो है ना, या ये आपके हस्बैंड ये काम करेंगे या इन्हीं टॉक्सिक लोगों में से कोई ये काम करेगा कि उसी टाइम जब आप एक गाड़ी में सफ़र करें ना, उधर से आप उतर के कहीं इधर उधर तो हो नहीं सकते, तो ये उसी टाइम अपने आर्गूमेंट्स स्टार्ट करेंगे ये लोग, और ऐसे आर्गूमेंट्स करेंगे कि आपको स्पेस नहीं मिलेगी कहीं पे भी भागने की। तो उससे इनकी बड़ी मेंटली रिलैक्सेशन होती है। ये उसी टाइम बात करते हैं, ये गाड़ी चलाते हुए आपसे जो है ना आर्गूमेंट्स करेंगे और बहुत ज़्यादा उसको दिल ही दिल में इंजॉय करेंगे कि अब तो आप यहाँ से बच के कहीं जा नहीं सकती, आपको इनको जवाब देना ही देना पड़ेगा, चाहे गुस्से में, या फिर आपका रोने का नज़ारा करेंगे चुपचाप बैठ के जब आप रोएंगे। तो एक और बहुत कॉमन सा तशद्दुद है जो हर 90% घरानों में किया जाता है कि इतना बॉडी को थकाने वाला सारे दिन का काम बहू के ही ज़िम्मे लगा दिया जाता है, सुबह से लेके रात तक के लिए। ये तो कि मैं कह रही हूँ कि वही मेरी बात है कि कॉमन सा तशद्दुद है जो सबको किया जाता है। बहू नई नई आती है या नया ख़ानदान का फ़र्द होती है, उससे मना हो नहीं पा रहा होता, और वो सुबह से लेके रात तक मुख्तलिफ सारे एडल्ट्स की जो है ना ज़िम्मेदारियाँ निभा रही होती है, और उसके अपने भी छोटे छोटे बच्चे होते हैं। तो ये एक तशद्दुद ही की एक फॉर्म है, और ये पढ़े लिखे लोग भी बड़े ज़ौक़ व शौक़ से इसको करते हैं। और अब मैं दूसरे पॉइंट की तरफ चलती हूँ, जो कि है
کہ آپ کو جو ہے نا اپنی پریویس کوئی بھی انہوں نے غلط رویہ اپنایا ہوگا نا، تو اس کی آپ جب بھی وہ یاد کریں گے نا، آپ اس پہ بہت دکھی ہوئے ہوں گے، تو آپ یاد کریں گے آپ نے اس ٹائم ایسا یہ کیا تھا، تو بجائے اس پہ معافی والا رویہ رکھنے کے، اس کی کوئی نہ کوئی ان کے پاس جسٹیفیکیشن ہوگی کہ ہاں تم نے بھی تو یہ کیا تھا. تو یہ جن کے ساتھ بیتتی ہے انہیں پتہ ہوتا ہے کہ کتنا زیادہ ذہنی ٹارچر ہے، کہ اگلا بندہ سمجھ ہی نہیں پا رہا کہ میں نے اس ٹائم کتنا سفر کیا تھا. اب میرا آخری پوائنٹ ہے کہ وہ آپ کو ہمیشہ کک یو آؤٹ نو میٹر وٹ از دا ویدر. مطلب ان کا ایک اینگر دکھانے کا، ایک غصہ دکھانے کا یہ بھی ایک انداز ہوگا کہ وہ بغیر کسی موسم کی پرواہ کیے، بغیر گرمی سردی کی پرواہ کیے آپ کو گھر سے نکال دیں گے، یا آپ کو کمرے سے باہر نکال کے کھڑا کر دیں گے کھلے صحن میں. تو اور یہ ان کا اینگر ہوگا، اس سے ان کو سیٹسفیکشن مل رہی ہوگی، اور یہ کہیں گے کہ میں نے تمہیں مارا تو نہیں ہے نا، گالی تو نہیں دی. جب بعد میں آپ ان سے کہیں گے یہ آپ نے کیا کیا، وہ آپ کو سخت سردی میں بغیر چادر کے باہر، سویٹر کے باہر کھڑا کر دیں گے، اور گرمی میں وہ آپ کی پرواہ نہیں کریں گے. آپ کو تیز دھوپ میں آپ کو کوئی بھی لیبر دے دیں گے، یا آپ کو کمرے سے باہر کا کوئی ایسا کام بتا دیں گے جو آپ چلچلاتی ہوئی دھوپ میں کریں گے. تو یہ بہت سارے جو ایسے یہ سارے پوائنٹس مل کے ایک ایسا تشدد کریٹ کرتے ہیں نا، جو ہم اپنی بچیوں لڑکیوں کو بتاتے نہیں ہیں، اور ان کو اس چیز کا تجربہ نظر بھی آ رہا ہوتا ہے تو ان کو الفاظ میں نہیں بتایا جاتا. ہم لوگ کیا کرتے ہیں، زیادہ تر اپنی بچیوں کو جو ہے نا اچھی اچھی باتیں، ایک ڈزنی لینڈ کی خواب دکھاتے ہیں، امیجنیشنز دکھاتے ہیں، اور پھر ان کی شادی کر دیتے ہیں. اور وہ جب وہاں پر جا کے نا بالکل ایک معصوم بچے کی طرح آنکھ کھولتی ہے نا، تو وہ ایک نئی دنیا ہوتی ہے، اور ان کو سمجھتے سمجھتے ہی وہاں پہ اتنے سال بیت چکے ہوتے ہیں کہ انہیں اب نہیں سمجھ آ رہا ہوتا کہ ہم نے کہاں اپنے سال برباد کر دیے، زندگی کے قیمتی سال کر دیے. تو میرا کہنا تو یہی ہے کہ بھئی ہم اپنی بیٹیوں کو اگر جینا سکھاتے ہیں نا، جیتنا سکھاتے ہیں زندگی میں، سکسیسفل ہونا سکھاتے ہیں، تو پھر ان کو ہمیں ہارنے کا بھی بتانا چاہیے کہ اگر غلط لوگوں سے واسطہ پڑ جائے، اگر ٹاکسک لوگوں سے واسطہ پڑ جائے، اللہ نہ کرے اگر کسی ذہنی مریض سے واسطہ پڑ جائے، تو اس کو کس طرح سے ڈیل کرنا ہے. تو ڈیلنگ کا سب سے پہلا پروسیس تو یہی ہوتا ہے، پہلا سٹیپ یہی ہوتا ہے کہ ان کو پہچانو، ان کے رویے کو پہچانو. ان کے بہت سے رویے جو ہے نا کامن ہوتے ہیں، تو وہ میں آپ کو اپنی ویڈیوز میں وہی بتانے کی کوشش کر رہی ہوں کہ ہم لوگ جو ہے نا کسی نہ کسی طرح ان کے رویوں کو سمجھیں، اور اس کے بعد ہم ان سے ڈیل کرنے کی پوزیشن میں آئیں. کیونکہ یہ ایک بہت پراپر ایک ایجوکیشن ہے جو ہمیں اپنی بچیوں کو دینی چاہیے، ہمیں اپنے آپ کو دینی چاہیے، اپنی بہنوں کو دینی چاہیے، تاکہ جو ہے کوئی بھی ماں بیٹی بہن جو ہے نا ذلیل نہ ہو، صرف اور صرف سمجھنے کے لیے. امید کری ہوں ویڈیو اچھی ہے تو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں. اللہ حافظ.